खुदाउन के जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर रफाकत है। जैसा कि आप सब जानते हैं, एक दफा फिर से एक नए टॉपिक के साथ, और एक ऐसा टॉपिक जो पिछली 7वीं सदी से एक जो है वो एक तरह का मंबा बन चुका है। लोग इसके ऊपर बात करते हैं, कमेंट करते हैं, बहुत सी सवालात हैं और यहाँ तक कि मिनिस्ट्रीज के बारे में इसके ऊपर बात की जाती है। आज भी हम इसी टॉपिक पे हैं और ये टॉपिक जो कि ज़रूरी है कि हमें इसके बारे में तालीम होनी चाहिए, इल्म होना चाहिए एज ए मसीही, एज ए फॉलोअर्स ऑफ जीसस क्राइस्ट। नाउ अभी हम दुआ करेंगे ताकि हमारा आज का जो सेशन है वो हमारे लिए खुदा उनके पाक फजल से भरा हो और उसका पाक रूह हमें गाइड करे। आए कदू जिंदा आसमानी बाप लश्करों के रब वफादार खुदा, मैं तेरे हजूर आता हूँ। खुदावन बरकत दे कि मैं तेरे हजूर रहूं और तेरे कलाम की खुदावन जो मुनादी करें तो खुदावन तेरे कलाम से सीखे, जो खुदावन सिखाए उन लोगों के लिए भेद खुले। मसीह खुदावन हमें बरकत दे कि तेरे कलाम के वसीला खुदावन बहुत सी रुझानों तक तेरी आवाज़ पहुंचा सके, मसीह यीशु के नाम में आमीन। जैसा कि आप सबको हमारी जितने भी टॉपिक्स हैं वो बड़े पसंद आए हैं। आप में से बहुत से लोगों ने हमें पॉजिटिव क्वेश्चन जो है वो क्या कहा जाए कमेंट्स किए, कुछ ने हमें नेगेटिव कमेंट किया। हम दोनों के शुक्रगुजार हैं और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया उनके भी। आज बड़ा खूबसूरत टॉपिक है। आज का टॉपिक है राख का बुद्ध। खाली यही कह देना कि राख का बुद्ध है तो वो मेरे ख्याल से गुड नहीं है। हमें इसकी पहले हिस्ट्री को जानना चाहिए कि राख के बुद्ध की हिस्ट्री क्या है। इसकी 3 चीज़ों को हम पहले तो आपके साथ शेयर करेंगे। किसका आगाज़ कब हुआ और उसके बाद ये किस तरह इसका जो है वो इसको जो राख है वो बनाई जाती है, और उसके बाद एक टॉपिक होगा कि ये आखिर रोज़ों के दिन किस तरह रखे जाते हैं। सो मेरे अजीज़ों, सबसे पहले टॉपिक में हम इस बात को देखेंगे कि राख जो है वो राख का बुद्ध जो कब किस सदी से शुरू हुआ। हम ये देखेंगे कि इसका आगाज़ कैसे हुआ। 7वीं सदी से इसका आगाज़ हुआ। 8वीं सदी में माथे पर राख लगाई गई। 16वीं सदी में प्रोटेस्टेंट ने इसको कबूल ना किया और इसके बाद ये एक सिलसिला जारी रहा। उसके बाद ये सवाल कि ये राख कैसे बनती है। ये जो पाम संडे होता है, उस पाम संडे की जो डालियां होती हैं इनको जलाया जाता है। जलाने के बाद उसकी राख को रखा जाता है और बाद में वो माथे पर लगाई जाती है। इसी तरह इसका जो रोज़ों का जो ये चीज़ को हमें जानने की बड़ी ज़रूरत है। बहुत से मसीही इस बात को सोचते हैं कि रोज़े रखे कैसे जाते हैं। इनका डेट, हमारे रोज़ों की जो डेट है वो किस तरह होती है। हमारी भी चांद के हिसाब से ही होती है, किस तरह नहीं होती, लेकिन इस तरह होती है कि क्रिसमस का जो चांद होता है उसके बाद जो चांद होता है, 3 चांद के बाद जो है वो पहला बुध जो गिना जाता है, उसको हम जो है उस बुध को हम रोज़ों का आगाज़ करते हैं और उसी बुध को जो पुरानी मिनिस्ट्रीज थी उनको राख के बुध से उसको मुंसलिक करके पहला रोजा शुरू करते हैं। 46 दिन होते हैं जिसमें से 6 जो है वो निकाल दिए जाते हैं संडे, और उस हिसाब से हमारे 40 रोजे होते हैं। अब कॉन्सेप्ट जो मेन टॉपिक है उसके ऊपर आते हैं कि आखिर राख क्यों लगाई जाती है। आया इसका कॉन्सेप्ट बाइबल मुकद्दस में कहीं लिखा है? तो मेरे अजीजों, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात, बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि खजूरों के इतवार वाले दिन की जो डालियां हैं उनको जलाया जाए और किसी के माथे पर लगाया जाए। और दूसरी बात, अगर जो लोग इस कॉन्सेप्ट को देखते हैं कि रोज़ों में राख लगाई जाती है, तो आए हम यूहन्ना की किताब में से देखते हैं, और ये बड़ी खूबसूरती से यहाँ पर मरकूम है बाइबल मुकद्दस में। यूहन्ना की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत को देखेंगे। ये खबर नैनवा के बादशाह को पहुंची और वो अपने तख्त पर से उठा और बादशाही लिबास उतार डाला, टाट ओढ़कर राख पर बैठ गया। खुदावंद का जिंदा पाक कलाम हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। यहां पर जो रोजा रखा जा रहा है उसका कॉन्सेप्ट और है। बेसिकली जब कभी आपके ऊपर कोई आजमाइश आए, जब आपके ऊपर कोई मुसीबत आए, तो आप रोजा रख के खुदा को अपने लिए राजी कर सकते हैं। अपने बदनी जो है वो बदनी क्या कहा जाए कि अपनी बदनी कुर्बानी देकर आप खुदा को राजी करें। नैनवा ने भी ऐसा ही किया। इसी तरह मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस में मातम के वक्त पर राख डाली जाती थी। मैं इस बात को
ایز اے خادم میں نے بائبل میں نہیں دیکھا کہیں پر کہ کسی کے ماتھے پر پہلے روزے والے دن راکھ لگائی جائے، اور اگر جس کانسیپٹ کو یہ لیتے ہیں کہ تو خاک ہے اور پھر خاک ہی میں مل جائے گا، تو وہ خاک ہے، مٹی ہے، لیکن راکھ نہیں ہے۔ چیزوں کو مکس اپ مت کیا جائے تو اچھا ہوتا ہے۔ بائبل مقدس بہت سی چیزوں کو واضح کرتی ہے کہ ماتم کے وقت پر یہ تمام کام ہوتے ہیں۔ ہمارے لیے روزے ماتم کا نام نہیں ہے۔ ہاں، ہم گڈ فرائیڈے والے دن ہم دکھ کرتے ہیں، ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے مسیح خداوند یسوع مسیح نے اپنی جان کی قربانی دی۔ ادروائز یہ روزے ہمارے لیے بھی ویسے ہی ہیں، ویسے ہی خوشی کا باعث ہے کہ ہم اپنی درخواستیں خدا کے حضور رکھیں، اور ہماری درخواستیں جب خدا کے حضور جائیں تو خدا ان دعاؤں کو سنے اور قبول کرے۔ ابھی بہت سے لوگ ہوں گے جو اس بات کو کریں گے کہ جی مسیحیوں کے لیے روزے لازم نہیں ہیں، مسیحی روزے نہ رکھیں، ان کے لیے لکھا ہے جب تو چاہے روزہ رکھ۔ تو میرے عزیزو اس ٹاپک پر بھی بات کریں گے، لیکن میں اس کا شارٹ کٹ سی بات کرتا جاؤں گا۔ نیکسٹ سیشن میں آپ کے ساتھ اس سوال پر بات کریں گے کہ روزے ہم پر لازم ہے کہ نہیں، لیکن میں شارٹ میں اس کا آنسر ضرور دیتا جاؤں گا کہ ہم سب مسیحیوں پر یہ 40 روزے لازم ہیں۔ اور رہی بات خاک لگانے کی، تو میرے عزیزو ہم یہ جو خاک لگاتے ہیں، یہ جو راکھ لگاتے ہیں، یہ ہم پر کہیں پر بائبل میں لازم نہیں ہے۔ ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم آخر کر کیا رہے ہیں۔ آیا ہم پر یہ چیزیں جب لازم ہی نہیں ہے تو پھر ہم کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ ایک طرح کا جو ہے بدعت ہے میری نظر میں، جو کلام میں نہیں ہے ہم وہ نہ کریں تو ہم برکت پائیں گے۔ کیونکہ میرے عزیزو دنیاوی رسومات سے زیادہ ہمیں پاک کلام پر عمل کرنا ہے، کیونکہ دیکھنے کو یہ 1179 چیپٹرز کی ایک کتاب ہے، لیکن یہ ہر انسان کو جینا سکھاتی ہے۔ اور آج بھی دنیا میں جتنی تعلیم ہے، جتنے لوگ آج اپنے آپ کو بہت بڑے بڑے اسکالرز یا اپنے آپ کو بہت بڑی 30 مارکہ سمجھتے ہیں، وہ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، بڑے بڑے سائنسدان بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ بائبل مقدس دنیا کی ایک ایسی کتاب ہے جو آنے والے وقت کے بارے میں بتا چکی اور گزرے ہوئے وقت کو بھی پہلے سے آگاہ کر چکی ہے۔ آج کے کلام، آج کی بات آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی کہ راکھ کا بدھ ہمارے لیے جو ہے وہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ہاں، ہمارے لیے روزے کی ویلیو ہے، ہم روزہ رکھیں، خداوند کے حضور آئیں، اپنے آپ کو تیار کریں، اپنی قربانی دیں، اپنی بدنی قربانی دیں، زبان کی قربانی دیں۔ اور ایک چھوٹی سی بات جو بیچ میں رہ جانی تھی کہ دیکھیں بائبل میں کتنی خوبصورتی سے لکھا ہے کہ جب تو روزہ رکھے تو فریش رہ، سر پر تیل لگا اور دیکھنے والے کو پتہ نہ لگے کہ تو نے روزہ رکھا ہے۔ اب تو یہ ہے کہ بھائی صبح صبح چرچ جائیں، کیوں جانا جی، وہ ماتھے پر ہم نے راکھ لگوانی ہے، تو وہ کانسیپٹ جو جیزس کرائسٹ خود آپ کو بتا رہے ہیں کہ تیرا پتہ ہی نہ لگے کہ تو روزہ رکھے ہے، وہ کانسیپٹ کدھر ہے؟ ہم تو خود اپنے ماتھے پر کراس لگوا کے چونکوں میں گھوم رہے ہیں، گلیوں میں گھوم رہے ہیں کہ پتہ لگے کہ میں روزہ رکھے ہے۔ یہ کانسیپٹ جیزس کا نہیں ہے، نہ بائبل کا ہے۔ ان چیزوں کو رد کریں اپنی زندگی سے اور اپنے روزے کو پوشیدگی میں رکھیں تاکہ خداوند آپ کو برکت دے۔ خدا ان کا زندہ پاک کلام آپ سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا ان کا شکر ہو۔ آپ سب کے لیے دعا کریں گے تاکہ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ آپ کے اوپر جو بھید ہم نے جو باتیں آپ سے شیئر کی، خداوند کرے کہ آپ لوگوں کے پاس بھی اس کا کوئی اچھا جواب ہو۔ آپ کمنٹ کیجئے، آپ رائے دے سکتے ہیں، کوئی کویسچن ہے وہ کر سکتے ہیں۔ ویسے تو ہمارا جو نیکسٹ سیشن ہوگا اس کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم مسیحیوں پر یہ روزے لازم ہیں، اور اگر کوئی کہے کہ نہیں لازم تو پھر وہ اس بات کو بھی رد کرے گا جو ہم آپ کے آگے پیش کریں گے، وہ اس اپنے کانسیپٹ کو ظاہر کر سکتا ہے کمنٹس میں۔ آئے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اے قدوس زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب وفادار خدا، میں تیرے حضور آتا ہوں، خدا برکت دے کہ میں تجھ میں تیرے نام میں بڑھتا جاؤں، تیرا کلام خداوند دور دور تک لے کے جانے کی خداوند توفیق دے۔ خداوند تیرا کلام ہم سب پر برکت اور فضل کا باعث بنے۔ مسیح خداوند جتنی رجحانیں ہمیں دیکھتی ہیں ان سب پر تیرا فضل بنا رہے اور یہ سب تجھ میں اور تیرے نام میں بڑھتے جائیں، مسیح یسوع کے نام میں، آمین۔